बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि 72 घंटों में यमन ने चौथा हमला अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े पर किया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि सऊदी अरब और यमन का भी फड्डा बन गया है कि यमनी मिसाइल को जो है वो सऊदी अरब ने इंटरसेप्ट किया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर नौशकी में बड़ी तादाद में दहशतगर्दों की गिरफ्तारियां, मिसिंग पर्सनस का ड्रामा करने वालों ने एक नया ड्रामा अपना शुरू कर दिया। इसकी तमाम डिटेल्स भी आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका और यमन के दरमियान कन्फ्लिक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। अमेरिका और बरतानिया की जानिब से उनके यानी जंगी तैयारों की जानिब से मुसलसल जो उनका सना गवर्नरेट है उसके ऊपर अटैक किया गया है। इस हमले के अंदर नाज़रीन बताया जा रहा है कि मुतअद्दिद अफराद जो है वो शहीद भी हुए हैं और कई ज़ख्मी भी हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर को तो नुकसान पहुंच ही रहा है, लेकिन नाज़रीन उन्होंने कहा कि आप हमारे ऊपर एटम बम भी मार दें तो यमनियों ने कहा कि हम जो है वो फ़लस्तीनियों की हमायत नहीं छोड़ेंगे और उन्होंने नाज़रीन ये चौथी मरतबा एक बड़ा हमला किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल है, तमाम का तमाम अरब रीजन जो है वो खड़ा हुआ है इनके साथ, अमेरिका के साथ। लेकिन इस वक्त जो ज़ुबानी जमा खर्च कर रहे हैं तो फ़लस्तीनी जो इस वक्त शदीद तरीन मसाइल का शिकार हैं, दोबारा से उन पे हमले शुरू हुए हैं। और नाज़रीन, एक दिन के अंदर जो है एक बहुत बड़ा, यानी कि पिछले पूरे साल के अंदर इतना बड़ा हमला नहीं हुआ जिसमें 400 बच्चे एक ही हमले में शहीद किए गए हों। तो आज जो है वो यमनियों ने उन के दिफा करते हुए उनके ऊपर इस जुल्म का बदला लेते हुए एक मिसाइल अटैक किया है। और वो मिसाइल अटैक जो है वो अमेरिका और उसके हवारियों के लिए एक बहुत बड़ा मैसेज। लेकिन नाज़रीन, जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि ये जो यमन ने मिसाइल दूसरा एक और चलाया तो उसमें एक मिसाइल को इंटरसेप्ट सऊदी अरब के डिफेंस सिस्टम ने किया है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के सऊदी अरब जो इस वक्त बज़ाहिर बात कर रहा है और ये जो नेगोशिएशन होती रही है जंग बंदी की, उसमें भी बड़ा पेश पेश रहा। लेकिन अब जब उनके हमायत के अंदर कोई खड़ा हुआ है मजलूम की हमायत के लिए, तो उसके जवाब में अब उनके ऊपर अटैक जो है वो उनके फायर किए हुए मिसाइल को इंटरसेप्ट किया गया है। पहले भी यमन ने वार्निंग दे रखी है सऊदी अरब को, उन्होंने कहा है कि ये इस मामले में हमारे सामने मत आना, अदरवाइज हम जो है वो मजबूर होंगे कि फिर तुम्हारी तनसीबात के ऊपर अटैक करें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका का हैरी ट्रूमैन जो जंगी बहरी बेड़ा है, ये चौथी मरतबा हिट किया। अभी थोड़ी देर पहले तबाहकुन मिसाइलों, ड्रोन्स के साथ इन्होंने हिट किया है और उनका एयर डिफेंस सिस्टम जो उसके ऊपर तैयारा बरदार के ऊपर मौजूद था वो नाज़रीन नाकारा हुआ है। ये एक बहुत बड़ी खबर है और मैं ये समझता हूँ कि ये एक चांस भी है यमन के लिए कि वो अगर मजीद अटैक करेंगे तो हैरी ट्रूमैन को मुकम्मल तौर पे वो समुद्र में गर्क भी कर सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये समुद्र के ऊपर तैरते हुए जो शहर हैं, खास तौर पे जो हैरी ट्रूमैन इनका ये तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है, इसके ऊपर बहुत बड़ी तादाद में जो तैयारे हैं वो भी मौजूद होते हैं। अप्रॉक्सीमेटली 50 जो जंगी तैयारे हैं वो मौजूद होते हैं। उसके बाद उसमें दीगर जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो भी हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें एक जहाज़ के ऊपर मौजूद हों तो वहाँ पे आप हमले में ज़्यादा मुतासर होने की, समुद्र में गर्क होने की सूरत में सोच सकते हैं कि इसमें कितना नुकसान हुआ होगा। कि नहीं, आप अंदाज़ा लगाएं, 1-2 नहीं बल्कि 24 घंटों के अंदर इन्होंने 2 अटैक किए थे। अब 72 घंटों के अंदर ये चौथा हमला है जो अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के ऊपर हुआ है। जिसके बाद अमेरिका इस वक्त नाज़रीन शदीद तरीन जो है वो तज़ब्ज़ब का शिकार है। कल ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अगर हमला हुआ किसी भी अमेरिकी जहाज़ के ऊपर तो ईरान से बदला लिया जाएगा। तो ईरान ऑलरेडी तैयार है। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा को ख़त लिखा है और उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से अगर कोई एग्रेशन दिखाया गया तो फिर ईरान उसका जवाब देने का हक रखता है। नाज़रीन, ईरान ने हालिया दिनों में जो पॉलिसी अपनाई हुई है वो बड़ी ज़बरदस्त है। ईरान करता ये है कि आलमी इदारों को बिल्कुल लूप में ले लेता है, उनको तमाम तर सिचुएशन से आगाह करता है और कहता है इसे रोका जाए।
اور اگر وہ روکنے میں ناکام ہوتا ہے تو جواب میں ان کے پاس کوئی جواز نہیں رہتا اقوام متحدہ میں جانے کا یا پھر عالمی کسی پلیٹ فارم پہ جانے کا، تو اس لیے ایران اس حوالے سے بڑی فارورڈ گیم کر رہا ہوتا ہے۔ تو اب خط بھی لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ان کی جانب سے کوئی ایگریشن دکھایا گیا تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا اور ایران ان کے جو تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ناظرین، اس وقت یمن جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کھڑا ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں کارڈ بھی دو، ہمارے پورے کے پورے یمن کو تہہ تیگ کر دو، پھر بھی ہم فلسطینیوں کی حمایت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر پاکستان میں بلوچستان کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، مسنگ پرسنز کے خلاف ایک بڑا آپ کو پتا ہے کہ واویلا کھڑا کیا جاتا ہے۔ جیسے ہی کوئی مرتے ہیں جو دہشت گرد ہیں یہ بی ایل اے سے تعلق رکھنے والے، تو مارنگ بلوچ جو ہے وہ اپنی رنگ بازیاں کرنا شروع کر دیتی ہے اور دیگر کچھ نام نہاد صحافی ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں وہ کھڑی ہو جاتی ہیں، دیکھیں جناب لوگوں کو مار دیا گیا ہے، یہ کر دیا گیا ہے، یہ تو بڑے معصوم لوگ ہیں۔ لیکن ناظرین، اب صورتحال سب کو سمجھ آ چکی ہے۔ آج نوشکی کے اندر 8 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا اور ناظرین بڑی تعداد میں جو بولان کے پہاڑ ہیں وہاں پہ ہونے والی جنگ میں مارے بھی گئے ہیں اور جن کی لاشیں جو ہیں وہ کوئٹہ میں موجود ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، اب ایک بار پھر یہ انسانی حقوق اور مسنگ پرسنز والے ڈرامے کرنے والوں نے ڈرامہ شروع کر دیا ہے جی کہ جو لوگوں کو مارا جا رہا ہے وہ تو مسنگ پرسنز ہیں۔ تو یہ جو شاہ بلوچ ہے، یہ ناظرین بشیر شاہ زیب جو ہے، یہ بھی آپ کو بشیر زیب بلوچ جو ہے، یہ آپ کو بتایا کہ اس کے بارے میں بھی جو یہ مسنگ پرسن والے ڈرامے یہ کہتے رہے وہ تو مسنگ ہے، وہ تو غائب ہے، اور اب پتہ چلا جی کہ وہ جب اپنے ملیٹنٹس کے ساتھ کھڑا ہو کے پاکستان کو دھمکیاں دے رہا تھا اور اس کے بعد اس کو بھی جہنم واصل کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ جو مسنگ پرسن والے ہیں، اب یہ جو لاشیں وہاں پہ پڑی ہیں جو اس میں پاک فوج کی جانب سے حملہ کر کے جب یہ ٹرین کو انہوں نے اغوا کیا ہے تو ان کی لاشیں وہاں پہ پڑی، تو اس کے اوپر واویلا کیا جا رہا ہے کہ یہ تو مسنگ پرسن تھے، ان کو مار دیا ہے۔ تو یہ مسنگ پرسن سارے کے سارے ایسا تو نہیں ہوتا کہ آپ خلاف مرضی کہیں پہ جاتے ہیں، پوری مرضی اور پلاننگ کے ساتھ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے پہاڑوں میں یہ جس طرح سے ٹریننگ حاصل کرتے ہیں، افغانستان میں بھی جاتے ہیں، ٹریننگ حاصل کرتے ہیں اور پاکستان میں آ کر یہ دہشت گردانہ کاروائیاں کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اب جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے جو اجلاس ہوا اس میں مخالفت کر رہے تھے، تو فوج نے یہ فیصلہ کیا کہ مخالفت ہو یا جو بھی ہو، صرف بات پاکستان کے قومی مفاد کی جائے گی اور ان سب عناصر کو نہ صرف سہولت کاروں کو ٹھوکا جائے گا بلکہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے وہ جو ان کے سہولت کار ہیں ان کو بھی اب نشان عبرت بنایا جائے گا۔ تو یہ ناظرین ایک بڑا ہی زبردست فیصلہ ہے۔ چیخنے چلانے والے چیختے رہیں گے، یہ نہ کبھی باز ہیں، انہوں نے کرنا ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ پوری پاکستانی قوم کھڑی ہے، یہ پوری پاکستانی قوم کا جو ہے وہ مشترکہ آواز ہے کہ آپ حملہ کریں دہشت گردوں کے خلاف، چاہے وہ سرحد پار کرتے ہیں یا یہاں پہ کرتے ہیں پاکستان کے علاقے میں جو ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں۔ تو پوری پاکستانی قوم افواج پاکستان کے اس آپریشن کو اس وقت سپورٹ کر رہی ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ناظرین میں بار بار یہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ چینل کی ریچ بہتر ہو سکے۔ دوسرا چینل آپ کو پتہ ہے فلسطین کاز کو سپورٹ کرنے کے چکر میں مسائل کا شکار ہے، اور اس وجہ سے ہم آپ سے زیادہ اس چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے کہتے ہیں، تو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، کمنٹ کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔